लाहौर एक्सपो सेंटर में मेड इन फैसलाबाद और EVS वर्ल्ड और इलेक्ट्रिक पाकिस्तान नुमाइश का इनेकाद किया गया। 300 से जायद कंपनियों ने अपनी मसनूआत पेश की। नुमाइश में शहरियों और तलबा की बड़ी तादाद ने शिरकत की। एक्सपो सेंटर में फैसलाबाद चेंबर ऑफ कॉमर्स की जानिब से मेड इन फैसलाबाद नुमाइश का इनेकाद किया गया। इवेंट को बिजनेस कम्युनिटी के लिए एक अहम पेशरफ्त करार दिया जा रहा है। नुमाइश का इफ्तिताह वजीर आला पंजाब के खसूसी मुशीर अली मुस्तफ़ा डार ने किया। सदर फैसलाबाद चेंबर जाफर औक यूसुफ शेख, सीनियर नायब सदर नवीद अकरम शेख, नायब सदर इंजीनियर आसिम मुनीर और को चेंबर एक्सपोज जाहिद महमूद बट भी मौजूद थे। नुमाइश में फैसलाबाद की 300 से जायद कंपनीज ने अपने स्टॉल्स कायम किए। फूड, कपड़े, EVS की और इलेक्ट्रिसिटी पाकिस्तान और दीगर मसनूआत की नुमाइश की गई। फारूक यूसुफ शेख ने कहा, मेड इन फैसलाबाद एक्सपो का मकसद इंडस्ट्री की सलाहियत को उजागर करना है। चाहते हैं कि फैसलाबाद की मसनूआत को कौमी और बैनुल अक़वामी सतह पर पहचान मिले। फारूक यूसुफ शेख ने कहा, मेड इन फैसलाबाद एक्सपो का मकसद इंडस्ट्री की सलाहियत को उजागर करना है। चाहते हैं कि फैसलाबाद की मसनूआत को कौमी और बैनुल अक़वामी सतह पर पहचान मिले और बिजनेस कम्युनिटी को नए मौके फराहम हो। नवीद अकरम शेख का कहना था कि ये नुमाइश सनतकारों के लिए एक बेहतरीन प्लेटफॉर्म है जहां वो अपनी मसनूआत को बराह रास्त आवाम के सामने पेश कर रही हैं। जाहिद महमूद बट ने कहा, इस एक्सपो में मुख्तलिफ सेक्टर्स को एक जगह इकट्ठा किया गया है ताकि खरीदारों और मसनूआत के दरमियान बराह रास्त राब्ता कायम हो और मकामी सनत को मजीद तक़वियत मिले। जी माशाल्लाह, ये बड़ी अच्छी एग्जीबिशन है और यहाँ पे आके यही होता है कि हमें इंडस्ट्री के बारे में पता चलता है, नए नए लोगों से मिलने का मौका मिलता है, अपनी प्रोडक्ट को बेहतर तरीके से प्रेजेंट करने का मौका मिलता है। तो ऐसी हेल्दी एक्टिविटीज़ होनी चाहिए। इंडस्ट्री जो है उसको फ़रोग़ मिलना चाहिए, जॉब अपॉर्चुनिटीज़ भी इससे निकलती हैं। तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है यहाँ पे आके। सर बेसिकली लोगो जो है वो पाकिस्तान का नंबर 1 फुटवेयर ब्रांड है और हमारे जो लेदर एसेसरीज़ होती हैं वो पाकिस्तान में नंबर 1 है और हम अल्हम्दुलिल्लाह इंटरनेशनल ब्रांड भी हैं। हमारे दुबई में भी आउटलेट्स हैं और हम इसे और भी एक्सपेंड कर रहे हैं ओवर द ग्लोब। और अभी जो हमने यहाँ पे रिप्रेजेंट कर रहे हैं वो हम अपनी परफ्यूमरी की कैटेगरी को यहाँ पे लेके आए हैं क्योंकि ये हमारा न्यू बेबी है और ये बड़ा अच्छा ये भी पेनिट्रेट कर रहा है मार्केट के अंदर, लोग बड़ा पसंद कर रहे हैं इसको। तो आज हमने इसका स्टॉल लगाया यहाँ पे। सर स्टॉल लगाया है और इस ब्रांड को लॉन्च कर रहे हैं with a new spectrum, with a new range, with new products। आज हमारे पास स्टॉल पे हमारे जो कन्वेंशनल 70cc शेप्स चलते हैं पाकिस्तान के अंदर, 125cc शेप चलते हैं, वो भी इंट्रोड्यूस करा रहे हैं। साथ ही साथ हम कुछ हैवी वेट बाइक्स, आप कह लें प्रीमियम बाइक्स भी साथ में लॉन्च कर रहे हैं। कल इंशाल्लाह हम इसी एग्जीबिशन में हमारी स्कूटीज़ की भी पूरी रेंज इंट्रोड्यूस कराने के लिए जा रहे हैं। मेन पर्पस सबसे बड़ा ये होता है कि हमारी बहुत सारी यूज़र्स हैं जो कि ऐसे तरह के एग्जीबिशंस या इलेक्ट्रिक एग्जीबिशंस में, आजकल आपको पता है इलेक्ट्रिक का रुझान पूरी पाकिस्तान में चल रहा है, पूरी दुनिया में ही चल रहा है क्योंकि फ्यूल प्राइसेस जैसे जैसे अप हो रहे हैं तो इलेक्ट्रिक और ज़्यादा प्रमोट हो रहा है। और इसी हवाले से हमारे यहाँ के भी जो डेली यूज़र्स हैं या जिनका डेली कम्यूट है वो भी फ्यूल प्राइसेस को लेके बड़े परेशान हैं। हर दफ़ा जब भी आता है न्यू प्रोडक्ट लेके आता है, आप इमेजिन करें अगर हमारे पाकिस्तानियों को बिजली के बिल ना देने पड़े और पेट्रोल ना डलवाना पड़े तो उनकी लाइफ स्टैंडर्ड क्या होगा? मच बेटर देन यूरोपियन पीपल, क्योंकि हमारी कॉस्ट ही नहीं होगी। तो निपॉन लेके आया है कि हम आपकी गाड़ियाँ, आपकी बाइक, आपका घर, आपकी अपना रक्शे, एवरीथिंग वी आर गोना रन ऑन वाटर। तो आपके घर के वाटर पे आपके पास सोलर है, नहीं है तो निपॉन का 750 वाट का दुनिया का सबसे हाई एफिशिएंट पैनल है। पानी है, नहीं है तो हम हवा से पानी भी बना के दे रहे हैं, उसी से हाइड्रोजन बना के दे रहे हैं जो कि आपके चूल्हे में जा रही है। हाइड्रोजन आपके चूल्हे में जाएगी, उस हाइड्रोजन से क्या होगा, वो फिर उसी से आपके स्टोरेज में जाएगी, आपकी बाइक चलाएगी, आपकी गाड़ी, आपका रिक्शा, आपकी बस, आपकी इंजन, आपका ट्रेन, एवरीथिंग गोना रन ऑन वाटर। तो अभी मैं शो करता हूँ आपको कि हम पानी कैसे बनाते हैं हाइड्रोजन से, और पानी से हाइड्रोजन कैसे बनाते हैं और साथ में उससे बिजली कैसे बनाते हैं आपके घर की। तो चलते हैं। अच्छा, हमारे पास 2-3 यूनिक प्रोडक्ट्स हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। एक है ये अपाचे मॉडल है, GP अपाचे। ये हमारे पाकिस्तान में ना शुरू में ये होता है कि भाई बाइक्स तो मिलती हैं इलेक्ट्रिक, लेकिन उनकी स्पीड 50-60 होती है, ठीक है। और ऊपर तो कहते हैं यार इसकी जो बैटरी टाइमिंग वो भी थोड़ी होती है, देखते कि 50-60-70 तक बस होती है। लेकिन हमने ये 2 हमारी बाइक्स हैं अपाचे, ये एक हाई बाइक टाइप है, ये तकरीबन 70 km/h की स्पीड से चलती है और 100+ इसकी बैटरी चार्ज टाइमिंग है, मतलब किलोमीटर से बता रहा हूँ। जी आज फर्स्ट डे है हमारा EV एक्सपो का,
تو دیکھنے کو مل رہا ہے کافی زیادہ نئی کمپنیز ہیں جو کہ ای وی میں جو ہے آ رہی ہیں, ای وی کو لانچ کر رہی ہیں. اسی طرح سے ہماری کمپنی ہے, ہم نے بھی فرسٹ لانچ کیا, فرسٹ لک دے رہے ہیں اس ایکسپو میں تاکہ لوگوں کو تھوڑی اویئرنیس ملے. الحمدللہ رسپانس کافی بہتر ہے, کافی جو لوگ آ رہے ہیں ان کو ہمارا پروڈکٹ کافی اچھا لگ رہا ہے, بیکاز ہم لوگوں کا تھوڑا سا یونیک اور اپ گریڈڈ ورژن ہے بنسبت باقی سارے جو ای وی کمپنیز ہیں ان کی نسبت. ابھی ہم لوگوں نے دیکھا ہے, ہم خود بھی وزٹ کر کے ہیں ڈفرینٹ اسٹالس پہ, ڈفرینٹ لوگوں کی ای ویز ہم نے خود بھی دیکھی ہیں, ان کو بھی دیکھا ہے, بٹ کوئی بھی پروڈکٹ ایسا نہیں ہے جس کو ہم کہیں کہ بہت زیادہ ایڈوانسڈ ہے. یہ بہت سارے ایسے پروڈکٹس ہیں جو پرانے ہیں, بٹ ڈی ایل جی جو پروڈکٹ پاکستان میں لے کے آ رہا ہے یہ نہایت ہی ایڈوانس لا رہا ہے, ایڈوانس فیچرز کے ساتھ لے کے آ رہا ہے, کافی زیادہ سیکیورٹیز کے ساتھ لے کے آ رہا ہے. پاکستان کے حساب سے کچھ لوگوں کو کچھ چیزیں دیکھنی ہوتی ہیں, جیسے اگر آپ بائک چلا رہے ہیں اس میں کیا سیفٹی پریکاشنز ہیں, ان ساری چیزوں کو دیکھتے ہوئے ہم لوگ ایک پروڈکٹ لے کے آ رہے ہیں پاکستان کی مارکیٹ میں. لوگوں کے میں ابھی اس ٹائم پہ ای وی کے تھرو ہم لوگ اس کو اویئر کر رہے ہیں, لوگوں کو بتا رہے ہیں اس کے بارے میں. جی سر, ایگزیبیشن ایک اچھا انیشیٹو ہے ای وی کے حوالے سے. جس طرح گورنمنٹ بھی جو ہے اس کو آج کل کافی پروموٹ کر رہی ہے, تو اس حوالے سے ایک اچھا انیشیٹو ہے کہ ای وی کو جو ہے نا پروموٹ کیا جا رہا ہے. جی, ہمارے پاس اے سی اور ڈی سی فاسٹ چارجر دونوں موجود ہیں. اے سی آپ کو پتہ ہے جس طرح ڈومیسٹک یوز گھروں کے لیے انسٹالیشن میں ہوتا ہے, اور ڈی سی فاسٹ چارجر ہمارے سی این جی ہو گئے, پیٹرول پمپ ہو گئے, تو ادھر یوز ہو رہا ہوتا ہے. اس کے ساتھ پھر ہم جو ہے آئیٹل کے بھی ہم ڈسٹریبیوٹر ہیں, ساتھ میں جو ہے نا ان کا سی اینڈ آئی سسٹم بھی پرووائڈ کرتے ہیں, تاکہ اگر لوڈ شیڈنگ کی صورت میں آپ کو جو ہے نا یہ بیٹری کی بھی سہولت موجود ہو. ہم شیخ عبدالحمید, سی ای او میرٹ کیبلز مودت انڈسٹریز پرائیویٹ لمیٹڈ. ہاں جی, میں یہ میسیج دینا چاہتا ہوں کہ معیار اولین چیز ہوتی ہے, معیار کے بغیر کوئی بندہ کامیاب نہیں ہو سکتا. میرٹ کیبل کے معیار کی میں پرسنل گارنٹی دے سکتا ہوں کہ ایک نمبر معیاری مال ہے. دیکھو جی, اس میں ایک تو ہے کہ معیار ہے, پیورٹی ہے, کاپر پیور ہے, پی وی سی پیور ہے, سائز گیج ہر چیز پوری ہے, اور اچھی چیز جو ہوگی وہ اچھا رسپانس دے گی, اچھا رزلٹ دے گی. اچھا رسپانس ہے, لوگ بڑی دلچسپی لے رہے ہیں اس سارے معاملہ میں. صبح سے ہی, حالانکہ آج فرسٹ ڈے ہے, صبح سے ہی کافی رش ہے اسٹال پہ. لوگ بہت بڑی بڑی دور سے آئے ہوئے ہیں, سندھ سے آئے ہوئے ہیں, سکھر سے, کشمیر سے, بلوچستان سے بھی دوست آئے ہوئے ہیں سارے, اور دیکھ رہے ہیں, کر رہے ہیں. دیکھیں, بڑی اچھی اپرچونیٹی ہے. اس سے آپ کے والیوم, سیل والیوم, کسٹمر ریکگنیشن وہ آپ کو بہت زیادہ مل جاتی ہے. تو ہماری تو مطلب اس میں ایک اس کو کرنے کا ایگزیبیشن کو ریزن ہی یہ ہے کہ ہماری ایک ہائی اینڈ پروڈکٹ ہے, اور کسٹمرز کو پتہ چلنا چاہیے کہ پاکستان میں ایک اچھی کمپنی ہے جس کی آپ اچھی پروڈکٹ بائی کر سکتے ہیں. اور بیسیکلی تو پروموشنل ایکٹیویٹی ہے. ایگزیبیشن ایک بہت ہیلدی کمپٹیشن ہے. آئیں بیٹھ سکتے, اور یہ بڑی اچھی بات ہے کہ اس طرح کے ایونٹس چلتے رہنے چاہیے, اور اب زیادہ ہو رہے ہیں, اور یہ بڑی خوشی کی بات ہے. اس میں بڑا ایک ہیلدی کمپٹیشن ملتا ہے, اپنے آپ کو ایک منوانے کا ٹائم ملتا ہے, بتانے کا ٹائم ملتا ہے کہ بھی ہم بھی مارکیٹ میں بیٹھے ہیں. پروڈکٹ ماشاءاللہ ہم پریمیم کوالٹی بنا رہے ہیں الحمدللہ, اور بڑی زبردست اور بڑی اکنامیکل رینج میں ہماری پرائسز ہیں, اور فل گیج ہے, اور پیور کاپر ہے, 99.9% کاپر دے رہے ہیں, اور اٹیسٹڈ پی وی سی میں دے رہے ہیں. یہ بہت اچھا سٹیپ ہے. یہ پر اینم جو ہے یہ اپنا فیکٹ والے جو ہے یہ کوشش کر رہے ہیں کہ الیکٹرک سٹی پاکستان کی یہ بار بار ایکسپو پہ یہ ایگزیبیشنز لگا رہے ہیں. اس میں یہ ہے کہ جتنی بھی کمپنیز ہیں, جس طرح ہم ہیں اور ادر ٹرانسفارمرز اور پینل مینوفیکچررز ہیں, وہ سارے پارٹیسپیٹ کرتے ہیں. لوگوں کو اوور ویو ملتا ہے کہ کون سی کمپنی کی کیا پروڈکٹس ہیں, کیا ہے, اور ان میں کیا اچھائیاں ہیں, کیا کیا برائیاں ہیں, کس کی کیا کوالٹیز ہیں, وہ ساری چیزیں سامنے آتی ہیں. تو بہت ایک اچھا سٹیپ ہے جی. الحمدللہ ہم وابڈا اپرووڈ مینوفیکچرر ہیں. ہم ٹرانسفارمرز, ایل وی پینلز اور ایم وی پینلز بنا رہے ہیں, اور کافی دیر سے ہم یہ کام کر رہے ہیں. بڑی کور ایکسپرٹیز ہے ہماری اس کام میں, تو اسی کے لیے ہمارا یہ اسٹال لگا ہوا ہے.